अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेजबान फैसल दुरानी अपने साथी सैयद कैसर इकबाल के साथ आपको खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, लाहौर में यंग डॉक्टर्स का पंजाब कार्डियोलॉजी के सीनियर्स डॉक्टर्स की बरतरफी के खिलाफ बाइकाट जारी है और दूसरे रोज भी PIC के इंडोर और आउटडोर में काम नहीं हुआ और इसी तरह दीगर सरकारी अस्पतालों में भी आउटडोर बंद होने से सैकड़ों मरीजों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा है। हड़ताल की वजह से PIC में एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी समेत तमाम ऑपरेशन मुलतवी कर दिए गए, जिसके बाइस दूसरे दूर दराज इलाकों से आने वाले मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। इस हवाले से हम कैसर साहब बात करेंगे कि ये कितने जुल्म और ज्यादती की बात है कि डॉक्टर्स जिन्हें मसीहा कहा जाता है वो खुद ही वो कहते हैं ना कि मेरा कातिल जो है वो ही मेरा मसीहा निकला, कि जिसको मसीहा का नाम दिया गया है जब पता चले कि वही आपका कातिल है। और जिस तरीके से इन्होंने आउटडोर बंद किए हैं, यानी सिर्फ एक डॉक्टर अजहर की मोतली या एक डॉक्टर प्रोफेसर की जो उसको वहां से हटाने से वो किस तरीके से कितनी दौलत इनके पास है डॉक्टरों के खिलाफ, डॉक्टरों के पास इतनी दौलत है कि वो बेबहा इन्होंने बहा रहे हैं और इस तरह बहा रहे हैं कि हुकूमती मशीनरी को भी नाकाम बना दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल साहब, थोड़ा सा इस मामले के ऊपर जो आपने अभी बात की है कि मेरा कातिल मेरा ही निकला, लेकिन यहां पर तो बात थोड़ी सी उलट है कि मेरा मसीहा ही मेरा कातिल जी बिल्कुल ठीक निकला। अच्छा, सूरत हाल कुछ इस तरह से, मैं थोड़ा सा पीछे जाऊंगा। जब यंग डॉक्टर्स ने एक दफा पहले भी हड़ताल की थी इस हवाले से कि हमारी जो सैलरी है वो बढ़ाई जाए, सैलरियां बढ़ाने के लिए यानी कि अपना पैसा ज्यादा करने के लिए उस वक्त भी अवाम की जानों से खेला गया था। उस वक्त भी इमरजेंसी तक बंद कर दी गई थी, आपको याद होगा। जी, मुझे अच्छी तरह याद। इमरजेंसी बंद कर दी, आउटडोर बंद कर दिया, इंडोर बंद कर दिया गया। 2-3 रोज जो है लोग बिलबिलाते चीखते रहे, बच्चे अपनी माओ को गोद में लेकर गेटों पर बैठी रही, लोग जो है बहनें अपने भाइयों के सर जो अपनी गोद में रखकर चीखती चिल्लाती रही। लोग डॉक्टर तो बिल्कुल हद से ज्यादा बाहर हो गए। लोग अपने प्यारों की लाशें जो कि दरवाजे से अंदर दाखिल नहीं हो सकी, बाहर की बाहर ही वापस एम्बुलेंसों में डालकर लेकर गए और इस तरीके से कर्बनाक मनाजर वहां पर देखने को मिले। लेकिन इसके बावजूद डॉक्टर्स टस से मस न हुए जब तक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो है वो उनकी सैलरी जो है वो ये 25-25 हजार रुपए इन्होंने बढ़वा लिए। ये पता नहीं क्या कहते हैं, 25,000 नहीं 50,000 बढ़ा, ये 22,000 से 30,000 इनकी सैलरी थी। जी हाँ, ठीक है, वो 30-32 हजार से इनको 80,000 पे चले गए। अब सूरत हाल ये देखें कि ये पेट नहीं भर रहा। अब ये देखें फिर क्या सूरत हाल बन गई। और चलो जी, उस वक्त तो इनका अपना मामला था कि जी हमारी सैलरी कम है, हमारे साथ ज्यादती हो रही है। लेकिन अब ये इन लोगों ने जो गवर्नमेंट के खिलाफ ये महाजराई की है, और ये गवर्नमेंट के खिलाफ महाजराई तो एक तरफ चली गई, एक आम आदमी जो कि आप लोगों के लिए वो कहां जाएगा? फिर इसका उधर से अताई डॉक्टरों को बंद कर दिया गया। अताई डॉक्टर्स जो कि वाकई थोड़ा बहुत जो मोहल्ले में लोग थे इनके पास तो जा ही को नहीं सकता। वैसे 200 रुपए, 300 रुपए, 500 रुपए, 500 रुपए 50। और इस वक्त भी सूरत हाल ये है कि हॉस्पिटल्स बंद है, प्राइवेट हॉस्पिटलों की मौजें लगी हुई हैं और यही डॉक्टर है जो यहां से प्राइवेट हॉस्पिटल में असल में कैसर साहब बात यह है कि जो प्रोफेसर माफिया ना, ये सारा यंग डॉक्टर्स को देखे ना, उनसे ही उन्होंने अपने नंबर लगवाने, उनके साथ ही उन्होंने काम करना है, उनसे ही सर्टिफिकेट लेने, उनकी ही खुशनुदी हासिल करके, चमचागिरी हासिल करके। देखे ये डॉक्टर माफिया जो है, सुरिंज माफिया, खुदा की कसम इस वक्त पूरे मुल्क में डॉक्टर्स ने ना वो बदमाशी, मैं इसको बदमाशी कहूंगा, बदमाशी का ऐसा बाजार गर्म कर रखा है कि लोग अल्लाह पनाह के शायद जो है उनको कभी देखे ना, ये तो कितना जुल्म है कि क्या कफार जो है वो भी इस तरह का हाल नहीं करते कि यार आपके अपने मरीज मर रहे हैं, रो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं। चाहते हैं जरूर करें, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं आप आउटडोर बंद कर दें। जो मरीज इतनी दूर दराज से आ रहे हैं, जिनके साथ कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बहुत हसास हैं, जो बहुत ज्यादा करीबुल मर गए, दिल के ऑपरेशन रुक गए हैं, PIC तो टोटल बंद है ना, इंडोर आउटडोर। अहमद भट्ट साहब एक जो यंग डॉक्टर्स के हैं जनाब, वो तो बरमला खुल्लम खुल्ला जनाब अली वो हुकूमत को ललकार रहे हैं। इसका मतलब है कि शहबाज शरीफ साहब तो जीरो हो गए। अहमद भट्ट साहब के हवाले से मैं ये चाह रहा हूं कि नाजरीन हम आपको दिखाना चाहते हैं कि इस वक्त आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है यंग डॉक्टर्स की, जिसके जो सदर है यंग डॉक्टर्स के अहमद
حامد بٹ صاحب وہ کیا کہتے ہیں اور ان کی بھی آپ سنیں کہ وہ کس حد تک گورنمنٹ کو للکار رہے ہیں اور عام آدمی جو کہ آؤٹ ڈور بند ہونے کی وجہ سے آج کتنے لوگ مر گئے, کتنے لوگ خوار ہو گئے, کتنے لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنوں کو, پیاروں کو اپنے سامنے ایڑیاں رکھتے ہوئے دیکھتے رہے. دیکھیے ذرا اس بات میں جو کہ حامد بٹ صاحب نے کہی ہے, ینگ ڈاکٹرز کے جو صدر ہیں, وہ کیا کہتے ہیں. جو پنجاب ہے, شہباز شریف اس وقت ہیلتھ منسٹر تھا, یہ ذمہ دار ہے ساری ملکوں کا, کیوں ریگولیٹری اتھارٹی موجود نہیں تھی. ہی از دی کلپریٹ, ہی از دی ریزن بیہائنڈ ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اور یہ گورنمنٹ آف پوائنٹ کی طرف آ رہا ہوں, تقریر نہیں کرنی. آپ اس طرف آئیں گے, آپ اس طرف تو آتے نہیں ہیں. جو کہ اس پروفیشن کی ڈگنیٹی کو تنگ کرے گا وہ پیشنٹ کی رائٹ ہوگا. کیوں؟ اگر کوئی ہمیں تنگ کرے گا تو پھر وہ انڈائریکٹلی وہ بھی پیشنٹ کا دشمن ہوگا. میں بتاتا ہوں, ایک منٹ نوٹیفائی کر دے, عدالت یہ احکام نوٹیفائی کر دے, 8 دن کے بعد کوئی جسٹس, کوئی جج, کوئی عدالت ہڑتال پہ نہیں جائے گی. کوئی وکیل, کوئی بار, کوئی ہڑتال پہ نہیں جائے گی. جی ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں, ہم اس نوٹیفیکیشن کے جاری ہونے کے فوراً بعد ناظرین, آپ نے سنا کہ ینگ ڈاکٹرز کے جو صدر ہیں, جو ینگ ڈاکٹرز ہیں, یہ کیا کہہ رہے ہیں, کس طریقے سے ان کا چیلنج ہے کہ گورنمنٹ ہمارے ساتھ جس طریقے سے کرے گی ہم بھی ان کے ساتھ سپریم کورٹ اور اس وقت تک انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ ہمیں یا تو کلیئر نوٹیفکیشن دے, ہمیں بتائے کہ ہمیں کیا صورتحال ہے, لیکن ایسی کوئی بات ہی سامنے نہیں. آپ دیکھیں کہ وہ کورٹ کو بھی للکار رہے ہیں, وہ گورنمنٹ پنجاب کو بھی للکار ہے. انہوں نے یہاں تک کہا کہ اس کا ذمہ دار شہباز شریف ہے, کیونکہ وہ وزیر ہیلتھ بھی ہیں اور وہ صوبے کے جو ہیں وہ سربراہ بھی ہیں. تو لیکن اس کا مطلب یہ بات ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اس وقت سخت ایکشن لینا پڑے گا. بالکل لینا چاہیے. گنڈا گردی جو ہے یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ ڈاکٹر جو ہیں یہ مسیحا کی بجائے نا ایک ایسے بدماش کا کردار ادا کر رہے ہیں جو کہ اپنے گاؤں میں قتل و غارت کرتا ہے اور اس کے بعد کہتا ہے کہ قتل کا الزام بھی کسی اور پہ لگ جائے. اور یہ سارا کچھ پروفیسر حضرات کروا. فیصل صاحب, ایک اور چیز میں دکھانا چاہوں گا ناظرین کو اور آپ کو بھی, آپ کی نظر میں تو خیر یہ کل سے چل رہی ہے. ناظرین, ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے کہ یہ تو تھا ینگ ڈاکٹرز کا کہنا جو وہ کہہ رہے ہیں پنجاب گورنمنٹ کے خلاف اور اپنے حق کے لیے, یا ان ڈاکٹروں کے لیے یہ ہڑتال ان لوگوں کے لیے کی گئی ہے فیصل صاحب جو کہ جن لوگوں کے جرائم کی لمبی لسٹ ہے. جی آپ کو پتا ہے, آپ نے ان کے اوپر بہت ساری روشنی ڈالی ہوئی ہے, آپ ان کو بہت زیادہ بہتر جانتے ہیں. دیکھیں جی, یہی ڈاکٹر ہے نا جو سٹنٹ بیچتے ہیں, یہی ڈاکٹر جو ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جا کے جو کام کرتے ہیں, یہی ینگ ڈاکٹرز کا جو ہے, لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر جو ہے یہ پیسے لیتے ہیں. یہ کرپشن کی آخری حدیں بھی کراس کر چکے ہیں. ان کو تو ڈاکٹر کہنا, مسیحا کہنا جو ہے یہ بھی میں سمجھتا ہوں گناہ عظیم ہے. فیصل صاحب, میں آپ کو دکھانا چاہوں گا ینگ ڈاکٹرز کے بعد ان لوگوں کی تفصیل, ان لوگوں کے سارٹس آپ کو دکھانا چاہتا ہوں جو آج آؤٹ ڈور کے باہر خوار ہوتے رہے, دوائی کے لیے تڑپتے رہے اور اندر داخلے کے لیے بھی تڑپتے رہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے ان کی. کدی اتنے کدی اندر کدی کاپیاں لے کے بھجے پھرتے چیک ہی نہیں کرنا, نہ کوئی نہیں سنتا پیا. اسی تو کہیں غلط کیتا نے, غلط کرتے ہیں ہڑتال کر کے. مریض بچارے آتے ہیں, کوئی مجبور, کوئی بازاروں دوائی لے سکتا, کوئی نہیں لے سکتا. اس واسطے آتے ہیں, اور اسی کوئی شوقیہ تے آتا نہیں اتنے. پاکستان کے اندر ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خادم اعلیٰ جو ہیں یہ اپنی طرف کھینچ رہے ہیں. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنی جنگ لڑ رہی ہے, ہمیں بیچ میں سے قتل کر رہے ہیں, مار رہے ہیں. اس کے ملک کے لیے یہ عوام ختم ہو جائے اور ہم کھلے زمین پر بیٹھ کر عیاشی منائیں اور امریکہ کو ساتھ لے کر آئیں. آپ دیکھو کتنے دور سے آیا ہوں, میں گجرانوالا سے آگے سے آیا ہوں, گجرانوالا سے ابھی ادھر آیا ہوں. دوائی نہیں, یہ میرے پاس دیکھو, یہ ڈاکٹر کا لکھا ہوا ہے. اس نے کہا ہے مجھے کہ آپ فلانی تاریخ آ جائیں اور دوائی اپنے لے کر چلے جائیں. ادھر ہی میں نے ڈاکٹر کو پکڑا ہے, ادھر ہی اس نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے
کہ آپ منگل کے دن آئیں, بدھ کے دن آئیں, جمعرات کے دن آئیں, آپ دوا لے جائیں. اب ہم غریب آدمی ہیں, مزدوری ہمارے پاس نہیں ہے, کام ہمارے پاس نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, تو وہ ادھر اسلام آباد والے جو ہیں, ادھر راجہ ریاض کہتا ہے یہ قاتل ہے. ابھی میں نے 1 مہینہ پورے دوائی نہیں کھائی اور مجھے پرسوں ایمرجنسی میں آنا پڑا, رات ساری ایمرجنسی میں رہا ہوں, جگہ جگہ پہ لگے ہوئے ہیں, اور دوائیوں کی وجہ سے میرا اتنا بلڈ پریشر ہائی ہو گیا کہ 210 تک بلڈ پریشر, جو میرے پاس اس وقت بھی ثبوت موجود ہے. کوئی بھی اس حق میں نہیں کہ ہڑتال ہو, ان کے جو جائز مطالبے ہیں وہ تسلیم کیے جائیں. یہ حکومت کا فرض بنتا ہے, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, لیکن ہماری حکومت جو ہے اپنی ذمہ داری کو دوسروں کے کندھوں پہ ڈالتی ہے. جہاں تک آؤٹ ڈور کی اسٹرائک کی صورتحال ہے, وہ ہم نے سروسز ودرا کی ہوئی ہیں لاہور کے اندر, اور پی ایس سی کے اندر انڈور کی سروسز بھی ہم نے ودرا کی ہیں, جس میں اینجیوگرافی, تھیٹرز اور باقی سارے ڈائگنوسٹک ہم جتنے ایکو شیکو کرتے ہیں وہ سارے بند ہیں یہاں پہ, کیونکہ ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی کی ہے پنجاب گورنمنٹ جو ہے, جس طرح سے ہمیں پیش کر رہی ہے قاتل کے روپ میں عوام کے سامنے, وہ ہم کسی بھی طرح ایز اے کمیونٹی ہمارے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے. چیزیں فیکٹس فگر جو ہیں یہ صحیح طرح سے اوپر نہیں لا رہے, ہمارے ریکارڈ کی ٹیمپرنگ کر رہی ہے گورنمنٹ, اور اس کا ہم میڈیا کو ثبوت دے رہے ہیں کہ وہ ساری تمام تر غلطیاں جو ہوئی ہیں وہ کمپنی کے لیول پہ یا ڈسٹریبیوٹر کے لیول پہ ہوئی ہیں. پی آئی سی کے اوپر اس کی کسی طرح کی ذمہ داری نہیں آتی ہے, اور اگر آتی ہے تو عدالت کے اندر سب کچھ چل رہا ہے, اس کا انتظار کر لیں. آپ نے دیکھا ناظرین کس طریقے سے لوگ جو ہیں وہ آؤٹ ڈور کے باہر دھکے کھا رہے ہیں, اور ڈاکٹروں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے پیاروں کو پھر وہی پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ان ڈاکٹروں کے پاس, دوسرے ڈاکٹروں کے پاس جو کہ جنہوں نے چھری اور چاقو تیز کیے ہوئے ہیں, جن کے پاس یہ لے کر جاتے ہیں پرائیویٹ ہاسپٹل میں, جہاں پر چیک اپ کے لیے بھی 2000 روپیہ کنسلٹنٹ فی ہے, جس کو پے نہیں کرتا تو وہ بیچارہ آدمی کہاں جائے گا. بہت سارے لوگوں کی برا حال ہے, اور اس کو فیصل صاحب یہ بھی کہا گیا, ڈاکٹرز نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو کنٹینیو رکھیں گے, یہ ہڑتال اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ہمارے سینئرز کو جو ہے وہ واپس نہیں بھیجا جاتا اور اسی جگہ پر نہیں لگایا جاتا. اگر آج شہباز شریف جو ہے خادم اعلیٰ پنجاب ان کے آگے جھک گئے تو یہ سمجھ لیجئے گا کہ آج کے بعد کسی بھی ہسپتال میں کسی مریض کو علاج کی سہولت نہیں ملے گی. اس لیے نہیں ملے گی کہ یہ پھر ڈاکٹر جو ہے نا, ان کی بدماشی اس حد تک بڑھ جائے گی کہ یہ جب چاہیں گے, کسی ایک ڈاکٹر نے اگر کسی کو تھپڑ مار دیا یا دھکے مار کے باہر نکال دیا, جو ان کی روٹین بن چکی ہے. یہ ینگ ڈاکٹر جو ہے نا, جو پھر بھی پروفیسر آزاد, بعض جو سینئر لوگ ہیں ان میں تحمل ہے, برداشت ہے, یہ ینگ ڈاکٹرز تو بالکل کیسے سب آپے سے باہر نکل چکے ہیں, اور جتنی اموات ہو رہی ہے ینگ ڈاکٹر جب آپ جائیں نا تو یہ کام تو کوئی کرتے نہیں ہے. کوئی جرنیل کا بیٹا ہے, کوئی کسی جج کا بیٹا ہے, کوئی کسی سیاستدان کا بیٹا ہے, یہ آرام سے جناب ٹانگیں انہوں نے ٹیبل پہ رکھی ہوئی ہیں, سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں, اور اگر کوئی جا کے کہے کہ خدا کے لیے میری ماں باپ یا بہن بھائی مر رہے ہیں, ان کے کانوں پہ جوں نہیں رینگتی, کیونکہ اگر ان کے خلاف شکایت کی جائے تو پھر سیکٹری ہیلتھ کو بھی پاؤں پکڑنے پڑیں گے, اور اس کے بعد چیف منسٹر کو بھی پاؤں پکڑنے پڑیں گے, کیونکہ ینگ ڈاکٹر جو ہیں اب اتنی بڑی طاقت بن چکے ہیں, ایسا مافیا بن چکا ہے جس کو کنٹرول کرنا بہت لازمی ہے. دیکھیں نا آپ وہ ینگ ڈاکٹروں کے صدر جو حامد بٹ ہیں, یا کتنی دیدہ دلیری کے ساتھ وہ یعنی دھمکیاں دے رہے ہیں. فیصل صاحب ہم تھوڑا سا ہم یہ کام ناظرین, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تو سامنے آئے ہیں اسکرین کے اوپر جنہوں نے بتایا. اب ہمارے ساتھ لائیو کالرز ہیں, اسی حوالے سے ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, میں عظما شادرے سے بات کر رہی ہوں. جی عظما صاحبہ. سر میں نے یہ کہا کہ میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. جی فرمائیے. پہلے میرے ابو کو مار دی ہے, اس کے بعد کبھی بھائی کو اغوا کر لیتے ہیں, کبھی میری امی کو دھمکی دیتے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے, اپنا کیس واپس لے, جائیداد کا مسئلہ ہے. شہباز شریف کے 8 کلب شہباز شریف کے پاس بھی گئے ہیں, وہ بھی ہماری مدد نہیں کرتے. رانا اقبال ایم پی ہے, وہ سب ہیں, وہ ان کی فیور کر رہے ہیں. ہم بہت دور تک گئے لیکن ہماری کوئی بھی نہیں. میری بہن آپ ایک کام کیجئے گا, آپ کڑوا سچ کے نام ایک لفافے میں اپنی ساری داستان لکھ کے میری بہن بھیجیے گا, انشاءاللہ تعالی ہم اس کے اوپر پروگرام بھی کریں گے اور آپ کی آواز کو جو ہے اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے. آپ کو میری بہن گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ ہو سکے تو آپ یہاں پر ہمارے ہیڈ آفس تشریف لے آئیے گا. ہمارا ہیڈ آفس ہے لاہور میں 95 ٹیپو بلاک گارڈن ٹاؤن لاہور. نمبر آپ کے پاس آ چکا ہوا ہے, اسی نمبر پر رنگ کر کر آپ دوبارہ ایڈریس لے سکتی ہیں اور آپ یہاں تشریف لے آئیں. آپ کے پاس جو بھی ڈاکومنٹس ہے وہ اپنے ساتھ لے آئیے گا. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا.
फैसल साहब, बात हो रही है कि ये जो यंग डॉक्टर्स हैं, क्या इनका फर्ज नहीं बनता कि ये अपना प्रोटेस्ट जरूर जारी रखें? उनका हक इनके अपने पास है। हाँ जी, उसको इस्तेमाल करें, उसको जरूर करें, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है लोगों जो आवाम जो परेशान हो रही है उनमें उनका क्या कसूर है? सर, बात यह है कि क्या यंग डॉक्टर्स का अपना कोई रिश्तेदार नहीं है? क्या अपना कोई अजीज नहीं है? अगर एक यंग नहीं है ना, उनका रिश्तेदार तो यहाँ आएगा नहीं, सरकारी हॉस्पिटल में कैसे आएगा? बात ये आपका क्या ख्याल है इनके जो रिश्तेदार हैं? यंग डॉक्टर्स की एक और मैं आपको बात बताऊं, ये मोस्टली यंग डॉक्टर्स पता कौन से हैं? ये वो यंग डॉक्टर्स हैं जो प्राइवेट कॉलेजों से भारी फीसें देके पढ़ के आए हैं। इन यंग डॉक्टर्स को मेडिकल की अलफ बे नहीं आती, कैसे सब अलफ बे नहीं आती। ये तो बीपी अपरेटस पे बीपी नहीं ले सकते, इनको टेम्परेचर नहीं लेना आता। और हमारे साथ एक लाइव कॉलर है फैसल साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन सा बात करेंगे? सर आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है जी। मैं दुरानी साहब का बहुत शुक्रिया अदा करूंगा और खास करके रॉयल टीवी का बहुत शुक्रिया अदा करूंगा जो ये रोशन किया है हमारे लिए, जो बहुत अच्छा चल रहा है रॉयल टीवी में। रॉयल टीवी के बहुत शुक्रगुजार है। बड़ी मेहरबानी जी। सर मैं कश्मीर से बात कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि मुझे रॉयल टीवी की नुमाइंदगी चाहिए कि मैं कड़वा सच है या जो भी सच है वो सच बहुत बोलूंगा और मुझे नुमाइंदगी की जरूरत है रॉयल टीवी की। इस काम के लिए आप इसी नंबर पर जो है हमारे प्रोग्राम खत्म होने के बाद या कल सुबह फोन कीजिएगा और उनसे राब्ता कीजिएगा। इस हवाले से आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का। फैसल साहब, बात यह है कि आज इतने धड़ल्ले से यंग डॉक्टर्स जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं पूरे मीडिया के सामने, पूरा पाकिस्तान का मीडिया वहां पे मौजूद है। और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि कोई भी इदारा हमारे अगर रास्ते में आता है, हमारे लिए रुकावट बनता है, तो हम अपना प्रोटेस्ट उसके खिलाफ भी जारी रखेंगे। अच्छा, दूसरी बात यह है कि उनका यह भी कहना है यंग डॉक्टर्स का कि कल हम पूरे पंजाब से कॉल करेंगे, पूरे पंजाब के तमाम डॉक्टर्स और तमाम नर्सिंग स्टाफ जो है वो भी हमारे साथ इस हड़ताल में जारी रहेगा। देखिए कैसा साहब, मैं तो फिर वो बात कहूंगा कि जब गुलाम मुस्तफा खर यहां पर गवर्नर पंजाब थे तो पुलिस ने हड़ताल की धमकी दी थी। उन्होंने सुबह इश्तिहार दे दिया था कि जनाब अली हमें नए पुलिस सिपाहियों की जरूरत है। ये आज गवर्नमेंट इश्तिहार दे दे, इस वक्त खुदा की कसम सैकड़ों डॉक्टर बाहर बेरोजगार बैठे हैं। हामिद भट्ट जैसे बंदों को उठा के बाहर फेंके। हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान, अपने टेलीविजन की आवाज आहिस्ता कर लें ताकि आपको हमारी आवाज सही पहुंच सके। जी आपकी मैंने सर आवाज बंद ही कर दी है सर। मैंने मेरी आवाज बंद ना करें, टीवी की आवाज बंद करें भैया। ठीक है सर। जी फरमाइए। सर मैं सिर्फ ये इतना बताना चाहता हूँ जी, ये हमारा इलाका है मुस्लिमाबाद मुगलपुरा से थोड़ा सा आगे। जी जी सर, नहर पे इतने करोड़ों रुपया अरबों रुपया लगा रहे हैं मियां साहब। ये ठीक 250 गज पे एक छोटा सा ट्रैक है, रेलवे लाइन के साथ बनना है। ठीक सड़क रास्ता, अगर वो रास्ता बन जाए तो कम से कम 10 से 12 जाने साल की बच सकती है, क्योंकि बारिशों के दिनों में रास्ता नहीं होता, लोग ट्रैक के ऊपर चलते हैं और गाड़ी के नीचे आ जाते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे जिस जगह का आपने कहा है उस जगह से हम कोई फुटेज लें और इसके लिए कोई हम आपकी हेल्प कर सकें और आपकी आवाज जो है वो अरबाब इख्तियार तक पहुंचा सकें। फैसल साहब, बात आज हमारे कॉलर्स जो हैं वो मुख्तलिफ हवालों से, मुख्तलिफ करप्शंस के हवाले से हमें कॉल्स कर रहे हैं, लेकिन नाजरीन से कहना ये है कि जो आज आप लोगों पर जो बीत रही है, हॉस्पिटल, सरकारी हॉस्पिटल्स के आउटडोर बंद हैं, इनके लिए ये भी कह दिया गया है कि कल अगर हमारे मुतालबात पूरे ना किए गए तो कल फिर ये हड़ताल रहेगी और ये पूरे पंजाब के हॉस्पिटल्स को हम जैम कर देंगे, इसी तरीके से उनके आउटडोर बंद कर दिए जाएंगे। क्या शहबाज शरीफ साहब ये सब होने देंगे? शहबाज शरीफ साहब जरा सी गलती पर हथकड़ियां लगवा देते हैं। आज एक जनाब अली हामिद भट्ट जैसा बंदा जो है, जिसको खुद डॉक्टरी का पता नहीं है, जो कि यूनियन बाजी, देखे ना मेडिकल में यूनियन बाजी क्या है? सही बात यार, यूनियन बाजी ये कोई मजदूर है? ये मजदूरों का काम है यूनियन बाजी करना। वो हामिद भट्ट यूनियन बाजी कर रहा है, सियासत चमका रहा है, उसको चाहिए जाके सियासतदान बने, एमएनए एमपीए का इलेक्शन लड़े। वो किस पेशे में आ गया है? हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। सर मेरी गुजारिश है कि गिलानी साहब जिहड़े ने ज्यादा ही डॉक्टरों के खिलाफ बोल रहे ने। डॉक्टर भी इसे माशरे ने, जमहूरीयत है पाकिस्तान दे विच जनाब,
जमहूरियत हक है, उन्होंने भी राइट है कि वो सड़क पे एहतजाज करन। साहब आप बजाज फरमा रहे हैं फड़ी डंडा फड़ा मार दिया डॉक्टर बेचारे नूं। ऐसी मैनू खुद डेंगू है, डॉक्टर ने मेरी जान बचाई है, मैं अपने डॉक्टर को जान निशावर कर दिया। अच्छा भैया, बात ये नहीं हो रही कि हम लोग डॉक्टरों के खिलाफ बात ये नहीं कर रहे हैं कि डॉक्टर गलत कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि उनका तरीकाकार गलत है, वो अपना प्रोटेस्ट करें, वो जो करना चाहते करें, लेकिन आउटडोर बंद ना करें, ताकि जो आप जैसे लोग, हम जैसे लोग वहां पर बाहर खड़े हुए हैं, उनको मेडिसिन मुहैया हो सके, उनको इलाज मिल सके। एक बात और मैं मेरे भैया उनका हक है, चाहता हूं, आपकी जान बताई, ये उनका हक है, लेकिन आप जैसे बेशुमार को आप ये ना कहें कि डिक्टेटरशिप करें, डिक्टेटरशिप अच्छी नहीं है। देखिए मेरी बात सुने, ये हमने जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी है, लेकिन डेंगू का मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह, मैं डेंगू का मरीज, मेरे रह गए थे, 11,000 साल रह गए थे, लेकिन इन डॉक्टरों ने मुझे बचाया है। आपको डॉक्टर ने नहीं बचाया, ये आपकी गलत फहमी है, आपकी गलत फहमी है कि आपको डॉक्टरों ने बचाया, आपको अल्लाह ताला की जात ने बचाया। आप देखें, डॉक्टरों को मसीहा सिर्फ इसलिए कहा गया है कि अल्लाह ताला की जात ने उनको इल्म दिया है, लेकिन जो है तमाम का तमाम किसी की जिंदगी मौत जो है वो अल्लाह ताला के हाथ में, किसी डॉक्टर के हाथ में नहीं है। एनीवे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। नाजरीन, हमारा मैं एक छोटी सी वजाहत करता चलूं, फैसल दुरानी साहब अगर बात कर रहे हैं डॉक्टरों के हवाले से, तो कतन ये बात नहीं है कि हम लोग डॉक्टर्स के खिलाफ हैं, हम भी इसी माहौल में हैं, हम भी यहीं पे रहते हैं, इसी मुआशरे में हैं। डॉक्टर्स, हमारे बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं जो हमारे बहुत ज्यादा दोस्त हैं, सर हमारे साथ दोस्ती है उनकी, लेकिन दुरानी साहब के कहने का मकसद ये है, और मेरा कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये है कि अगर डॉक्टर साहब अपनी प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, जमहूरियत है, हक है उनका, वो पूरा हक इस्तेमाल करें, लेकिन अपना तरीकाकार थोड़ा सा बदल लें। तमाम आउटडोर जो कि आज बंद रहे हैं, एक आदमी ये जो साथ कह रहे थे, इनकी जान तो बच गई, लेकिन वो बहुत सारे 100 की तादाद में जो लोग आ जाए, उनमें से कितने मरे होंगे इनके बारे में शायद आपके इल्म में ना हो। एनीवे नाजरीन, हम आपसे सिर्फ यही कहना चाहते हैं कि इस हवाले से सोचिए और इस हवाले से समझिए जो आपको ये कहना चाह रहे हैं, और इसके अलावा हमारा डॉक्टरों के साथ या किसी और के साथ कोई हमारा किसी किस्म की ना तो दुश्मनी है, ना ही कोई दोस्ती है, बल्कि हम एक न्यूट्रल लोग बनकर आप लोगों के सामने कड़वा सच पेश करते हैं, और ये वो कड़वा सच है जिसको निगलना जो होता है उसी को आता है जो सच्चा आदमी होता है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद फिर हम आपके पास हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा।